आज के चैनल की दूसरी वीडियो में मैं ट्रीटमेंट ऑफ इरेक्टाइल डिसफंक्शन डिस्कस करने जा रहा हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब लोग ठीक होंगे। आज चैनल की दूसरी वीडियो में मैं ट्रीटमेंट ऑफ इरेक्टाइल डिसफंक्शन डिस्कस करने जा रहा हूँ। ट्रीटमेंट जो है वो सबसे पहले कॉज को ढूंढें। जो भी कॉज आपको पता चलता है कि ये कॉज है जो कि कंट्रीब्यूट कर रही है इरेक्टाइल डिसफंक्शन में, उसको जब आप ट्रीट करते हैं तो बाकी सारी चीज़ें खुद ब खुद बेहतर होना शुरू हो जाएंगी। इरेक्शन खुद ब खुद वजह जब ठीक होगी तो उसका वजह की वजह से जो कॉम्प्लिकेशन आ रहा है इरेक्टाइल डिसफंक्शन वो भी बेहतर होना शुरू हो जाएगा। इसके अलावा आपने देखना होता है कि अगर पेशेंट को हाइपरटेंशन है, शुगर है, अगर उसकी कोलेस्ट्रॉल वगैरह ज़्यादा है, मोटापा है, तो इन सारी कॉजेज़ को जब आप ट्रीट करना शुरू करते हैं, शुगर है तो शुगर का कंट्रोल बेहतर करें, ब्लड प्रेशर है तो ब्लड प्रेशर का कंट्रोल बेहतर करें, अगर कोलेस्ट्रॉल बहुत ज़्यादा है तो उसको कंट्रोल करें, मोटापा है तो मोटापा कम करने से आपका जो रिस्पॉन्स बहुत ज़्यादा अच्छा हो जाता है इरेक्शन का। मोटापे की वजह से आपकी टेस्टोस्टेरोन लेवल्स गिर जाते हैं, जो कि वेट लूज़ करने से टेस्टोस्टेरोन लेवल्स बेहतर हो जाते हैं। इसके अलावा आपकी परफॉर्मेंस बहुत बेहतर हो जाती है, आपका ब्लड फ्लो बहुत ज़्यादा इंप्रूव हो जाता है। जब ब्लड फ्लो आपकी वीनस को इम्प्रूव हो जाता है तो आपकी इरेक्शन खुद ब खुद बेहतर हो जाती है। इसके अलावा रेगुलर एक्सरसाइज एक अच्छा ओवरऑल जो बॉडी हेल्दी है उसकी ऑब्वियसली सेक्सुअल हेल्थ भी बेहतर हो जाती है। इसलिए एक रेगुलर एक्सरसाइज को अपना जो है वो शार बनाएं। कम से कम 3 to 4 सेशंस रेजिस्टेंट ट्रेनिंग के पर वीक करें और कम से कम 2 सेशंस कार्डियो के जो है वो एक हफ्ते में रखें। कुछ दवाइयाँ देखें कि कोई दवाइयाँ तो नहीं आप ऐसी यूज़ कर रहे जिनकी वजह से आपकी इरेक्शन जो डिस्टर्ब हो रही है। नफ्सियाती दवाइयाँ जिनमें सिलेक्टिव सेरोटोनिन रीअपटेक इनहिबिटर्स SSRIs होते हैं, वो उनकी वजह से इरेक्शन बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब होती है। इसके अलावा कोई ऐसी ट्रीटमेंट कार्डिक पेशेंट्स अगर स्पाइरोनोलैक्टोन एक दवाई है जो कि कार्डिक फेलियर के पेशेंट्स को दी जाती है, वो मेल हार्मोन को कम करती है, उसको एंटागोनाइज करती है बॉडी में, तो वो जो ले रहा होता है उसको ये प्रॉब्लम हो सकता है बिकॉज ऑफ एंटी एंड्रोजन इफेक्ट। बहुत सारे आपकी इसके अलावा मेडिसिन आ जाती हैं, कुछ मैदे की दवाइयाँ हैं जिनमें समेटिडीन नोटोरियस है जो कि आपकी इरेक्टाइल डिसफंक्शन कॉज कर सकती है। ब्लड प्रेशर की कुछ दवाइयों में आपकी अल्फा मिथाइल डोपा है वो कर सकती है, क्लोनिडीन कर सकती है। बीटा ब्लॉकर्स बहुत कॉमनली एडवाइस किए जाते हैं, लेकिन बीटा ब्लॉकर्स बहुत ज़्यादा इरेक्टाइल डिसफंक्शन नहीं करते। अगर कोई पेशेंट ब्लड प्रेशर के लिए बीटा ब्लॉकर ले रहा है और उसको ये इरेक्टाइल डिसफंक्शन स्टार्ट हुआ है गोली लेने के बाद, तो फिर प्रेफरेबल है कि आप उसको स्टॉप करके किसी दूसरी गोली पे डाल दें। अदरवाइज़ 1000 में से कोई 5 केसेस सिर्फ इरेक्टाइल डिसफंक्शन के हो सकते हैं जो कि बीटा ब्लॉकर की वजह से हो सकते हैं। इसलिए आप केस टू केस अपना डिसीजन ले सकते हैं। उसके अलावा आप फर्स्ट लाइन जो ट्रीटमेंट है वो कंसल्टेंट आपको स्टार्ट करते हैं इरेक्शन बेहतर करने के लिए फॉस्फोडाइएस्ट्रेज इनहिबिटर्स। फॉस्फोडाइएस्ट्रेज इनहिबिटर्स मल्टीपल दवाइयाँ हैं, बहुत सारे ब्रांड्स हैं, हर तरह का ब्रांड है। जो उनके जेनेरिक नेम है जो कि दवाई का अपना नाम है वो सिल्डेनाफिल या टेडालाफिल या अवेनाफिल पाकिस्तान में अवेलेबल नहीं है। ये कुछ मेडिसिन हैं जो कि सिल्डेनाफिल बहुत कॉमनली अवेलेबल है और हर क्वालिटी का ब्रांड आपको जो है वो मिल जाता है। डोज ये आपने यूज़ करनी है एज़ नीडेड बेसिस पे। जब आपने इंटरकोर्स करना है तो आपने उस वक्त ये यूज़ करनी है। जैसे सिल्डेनाफिल है तो 50 to 100 मिलीग्राम इसकी डोज होती है और ये आपने यूज़ करनी होती है। पहली बात, जब भी आपने यूज़ करनी है आपने खुद लेके यूज़ नहीं करनी, ये बहुत एक इम्पॉर्टेंट बात है बताने वाली। हमेशा अपने कंसल्टेंट जो कि प्रॉपर वेरीफाइड कंसल्टेंट है जिसका काम है ये दवाइयाँ देना, उससे पूछ के आप ये स्टार्ट कर सकते हैं। खुद से गली मोहल्ले से लेके अगर आपको अवेलेबल है तो ये खा लेना, बिकॉज इनके कुछ साइड इफ़ेक्ट्स हैं वो मैं अगली वीडियो में बताऊंगा जो कि बहुत ख़तरनाक भी हो सकते हैं, आपके दिल की सेहत के लिए बहुत ख़तरनाक हो सकते हैं अगर आप खुद से लेके खा लेते हैं तो बगैर एवेल्यूएट करवाए कि क्या ये दवाई मेरे लिए सेफ़ है या नहीं। तो अगर आपका प्रैक्टिशनर आपको दे रहा है तो फिर आपको ये ले लेनी चाहिए। 50 to 100 मिलीग्राम सिल्डेनाफिल लेनी होती है, ऑलमोस्ट इंटरकोर्स के 1 घंटे पहले लेनी होती है और खाली पेट लेनी होती है। खाने के बाद ना लें, बिकॉज फैट खाने के अंदर जो हम खाते हैं वो इसकी अब्जॉर्प्शन को इनहिबिट करता है। टेडालाफिल बहुत कॉमन है, महंगी आती है, 10 to 20 मिलीग्राम इसकी डोज है, वो भी एज नीडेड ही लेनी होती है। अगर एज नीडेड ले रहे हैं तो आपने 10 to 20 मिलीग्राम लेनी है ऑलमोस्ट 30 मिनट्स बिफोर इंटरकोर्स,
اور اگر ریگولر لینی ہے تو وہ آپ 2.5 to 5 ملی گرام ڈیلی بیسس پہ بھی ٹیڈالافل یوز کر سکتے ہیں. ان کے سائڈ ایفیکٹس اگلی ویڈیو میں کور کروں گا. یہ دوائیاں اپنے معالج کے مشورے سے اسٹارٹ آپ کریں. خود بالکل اس ویڈیو کو دیکھ کے خود کبھی بھی مت لیں. میں ویسے بھی برانڈ نیم نہیں لے رہا کہ آپ برانڈ لے کے نام مینشن کر کے کسی سے نہ لیں, بیکاز فارماسسٹ بغیر پرسکرپشن کے دیتے نہیں ہیں, لیکن چونکہ بعض دفعہ ہوتا ہے کہ آپ کے کانٹیکٹس ایسے ہوتے ہیں فارماسسٹ سے کہ وہ دے بھی سکتے ہیں, تو اس لیے بغیر لکھوائے ہوئے آپ یہ گولیاں بالکل یوز مت کریں. یہ میڈیسن ہو گئی. اس کے علاوہ کچھ ایسی ٹریٹمنٹ آپشن ہیں جو پاکستان میں ایسا اویلیبل ہیں نہیں ہیں, لیکن وہ مینشن ہوتے ہیں. ان میں یہ ہے کہ آپ یوریتھرا کے اندر جو ہے وہ ایلپروسٹیڈل ایک میڈیسن ہے جو کہ اس کا پیلٹ چھوٹا سا آئے گا, وہ آپ یوریتھرا کے اندر رکھ لیں اور اس کے بعد آپ نے اپنے پینس کو رب کرنا ہے, تو وہ ڈسٹریبیوٹ ہو جاتا ہے سارا پینس کے ارد گرد اور وہ اریکشن کاز کر دیتا ہے. وہ بھی آپ حسب ضرورت یوز کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ پینس کی باڈی میں کچھ انٹراکیورنوزل انجیکشنز ہیں جو کہ انجیکٹ کیے جا سکتے ہیں. یہ اتنے پیشنٹ فرینڈلی آپشنز نہیں ہیں, بیکاز وہ جو گولی رکھنی ہے یوریتھرا کے اندر وہ بھی پین کرتی ہے, اس سے بلیڈنگ بھی بعض دفعہ پینس سے ہو سکتی ہے, اور انجیکشن ہر انٹرکورس سے پہلے لگانا یہ خود سے بہت ایک بادرسم جو ہے وہ عمل ہے. اتنا آسان نہیں ہے ہر دفعہ یہ کرنا. ویکیوم ڈیوائسز ایک ایسی چیز ہے جو کہ ایز سچ انویسو نہیں ہے, آپ آن لائن آرڈر کر سکتے ہیں. ویکیوم ڈیوائسز انٹرکورس سے پہلے آپ پینس کو ویکیوم ڈیوائس کے اندر رکھتے ہیں اور پمپ سے نیگیٹو پریشر کریٹ کرتے ہیں, جس سے نفس کے اندر وہ خون کا دورہ جو ہے وہ جاری کرتا ہے, جس کی وجہ سے اریکشن آپ خود سے کریٹ کر سکتے ہیں. اور جب وہ اریکشن کریٹ ہو جاتی ہے تو آپ بیس آف دا پینس پہ ایک رنگ لگا لیتے ہیں جو کہ اس بلڈ کو واپس باہر نہیں نکلنے دیتا, اور پینس اس وقت تک ریجڈ رہتا ہے جب تک آپ انٹرکورس سے فارغ نہیں ہو جاتے. تو یہ ریلیٹیولی سیفر آپشن ہے ایز کمپیئر ٹو انٹرا کیورنوزل انجیکشنز اور انٹرا یوریتھرل جو وہ گولی رکھنی ہے, یوریتھرا پیشاب کی نالی کے اندر جو وہ گولی رکھنی ہے, ان سے یہ بہتر آپشن ہے. بہت ساری ریسرچ بھی ابھی ٹریٹمنٹ پہ چل رہی ہے, لیکن وہ ابھی عام لوگوں کو بتانے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. عام لوگوں کے لیے جو میسیج ہے وہ یہی ہے کہ ایک ہیلدی لائف سٹائل, اگر اریکشن میں کوئی مسئلہ آیا ہے اور وہ لانگ ٹرم چل رہا ہے تو سب سے پہلے وجہ کا پتہ کریں کہ کیوں اریکشن میں مسئلہ ہوا ہے, اس وجہ کو ٹریٹ کریں, اور اس وجہ میں آپ کی مدد کریں گے آپ کے کنسلٹنٹ ڈاکٹرز جو کہ روٹینلی ایسے پیشنٹس کو دیکھتے ہیں. اس کے علاوہ جو ہے آپ ایک ہیلدی لائف سٹائل اپنائیں. اگر کوئی دوائیاں لے رہے ہیں جو کہ اریکشن میں مسئلہ کر سکتی ہیں تو وہ آپ اپنے معالج کی مدد سے ان کو سٹاپ کریں, خود سے سٹاپ مت کریں. یہ بھی ہے کہ اگر سائیکیٹرسٹ نے اگر کوئی اینٹی ڈپریسنٹ سٹارٹ کیے ہیں تو ایک دم خود سے بند مت کریں, بلکہ اپنے معالج کو کہیں کہ مجھے ایسی دوائیوں پہ شفٹ کر دو جو کہ یہ والا مسئلہ مجھے نہ کریں, اریکشن کا مسئلہ نہ کریں. ریگولر ایکسرسائز کریں اور ایز نیڈڈ بیسس پہ اپنے معالج کی پرسکرپشن کے اوپر یہ گروپ آف میڈیسن جو کہ فاسفوڈائسٹریز انہیبیٹرز ہیں, ویاگرا کے نام سے بہت کامنلی یہ اویلیبل ہوتی ہے. عام لوگ یہی کہتے ہیں جا کے کہ ویاگرا دے دیں ہمیں, تو وہ آپ معالج کی مدد سے, بیکاز یہ آپ کا نقصان بھی کر سکتی ہیں اگر آپ خود سے لے کے کھاتے ہیں تو. دوسری چیز آ جاتی ہے, اگلی ویڈیوز میں کور انشاءاللہ کروں گا سائیڈ ایفیکٹس کیا ہیں ویاگرا کے, ویاگرا کو کیسے لینے کا میں نے تھوڑا سا بتا دیا کہ کیسے آپ نے دوائی لینی ہے. اور اس کے علاوہ کارڈک پیشنٹس کے لیے سیکسول ایکٹیویٹی کس حد تک سیف ہے اور ان کو یہ فاسفوڈائسٹرین انہیبیٹرز یا ویاگرا وغیرہ یوز کرنی چاہیے یا نہیں کرنی چاہیے, اس کو میں نیکسٹ ویڈیوز میں کور کروں گا. تو انشاءاللہ آپ سے بات ہوتی ہے نیکسٹ ویڈیو میں.